चेक करूंगा, ठीक है। खुश खुश नेशनल गई जन बस जन यह असल ईमानदार ये कर रात जम्मू कश्मीर ये कर बाकी कर क्या पानसदार असल टिकटम रोपये सास रोपये लच रोपये लच कनि नशन मुलाजमत मुलाजमत बकार क्या मगर ये गसन इम जेनि अछ कशीर हिंद खतरा इमा असल जम्मू कश्मीर खतरा इमा असल क्या होना जैद साहब क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस की जीत होगी इंशाल्लाह रहमान जम्मू कश्मीर में, और जम्मू कश्मीर के जो 3 सीटें हैं वो इंशाल्लाह रहमान कश्मीर के लोग हम उनको 3 सीटें पार्लियामेंट में भेजेंगे। हाँ जी, क्या लगता है जिस तरीके से हालात बने हैं, हाँ। एक तरफ से पीडीपी का भी कड़ी मुकाबला होगा। और मुकाबला कोई नहीं है, खाली यहाँ पे अगर कोई पार्टी है वो खाली नेशनल कॉन्फ्रेंस है, बाकी नेशनल कॉन्फ्रेंस के मध्य मुकाबले कोई पार्टी नहीं है अभी, वो गेम में नहीं है। किस तरीके से वो उनका देखो ना, उनको पिछली बार एक जवान लीडर है, उनको पिछली बार मौका तो मिला, तो मिला क्या हमें बीजेपी कश्मीर को मिला, और क्या मिला उनसे? वाइस पर जवान लीडर है, लेकिन उनकी अगर इमेज देखेंगे, इमेज तो कुछ नहीं है उनकी। क्या है उसको, क्या कसम कुछ नहीं, कसम का मैं उसको कल तक जानता भी नहीं था, वही पर खुदा की कसम मैं उसको जानता भी नहीं हूँ। भाई जो हमारा कंटेस्ट पीडीपी का है जी, उससे पूछो जब आप स्पोर्ट सेक्टर तुमने क्या किया उधर, तुमने अपने वर्करों का काम रेट किया, आज उनको बुलाया मैंने आपको करो उनका ठेका। जब महबूबा मुफ्ती को बोला गया कि आपको कुछ बोलना है, उसने कहा हंस के बोला नहीं और बैठ गई पार्लियामेंट में, सिट डाउन हो गई, हमें वो भी याद है। उसको कैसे वोट, एनसी के भी पार्लियामेंट मेंबर थे, एनसी के पार्लियामेंट मेंबर ने क्या बोला? आप देखिए रिकॉर्ड मसूदी साहब की देखिए ना, वहाँ पे अटेंडेंस 85% अटेंडेंस है उसकी, यहाँ पे यहाँ मतलब जब भी कश्मीर के बारे में उसको वहाँ पे बात करने की जरूरत पड़ी, उसने बार बार कश्मीर के हित में वहाँ पे बात की है। बाकी आपको पता है मैंने फारूक अब्दुल्ला ने भी बात की, उसमें से एक पार्लियामेंट मेंबर सेहत उनकी ठीक नहीं है, दैट वाज अकबर लोन, उसकी सेहत ठीक नहीं, वो दो तो आवाज उठा रहे थे ना, शेर की तरह गरजता वो वहाँ पे, अगर उसकी सेहत मतलब वो सेहत जब होती है वहाँ पे। आपको क्या लगता है अब की बार अगर नाम इस तरीके से नाम आते हैं, रूहुल्ला जीत जाते हैं या बाकी एनसी के लीडर जीत जाते हैं, तो वो शेर की तरह गरजेंगे? और क्या शेर की तरह, क्या ये जो आप पे जज्बा और वलवला लग रहा है, क्या ये नेचुरल है या फिर एक्टिंग लग रही है? हमारे खून में, खून में नेशनल, बच्चे बच्चे के खून में नेशनल कॉन्फ्रेंस। अब लोगों को 500 वाले बात दिखाए गए, अब लोग जायज सब कम है, हम बिरयानी वाले लोग नहीं, बिरयानी वाले कौन, 500 वाले लोग कौन है, हम बिरयानी वाले, आपको पता होगा, यू आर यू बीन अ मीडिया पर्सन, सुने मेरी बात, सुने बने एक सेकंड, सुने मेरी बात, ध्यान से सुनिए। हमारे 3 कैंडिडेट्स हैं, मियाँ साहब कैरेक्टर को देखिए, मियाँ साहब जी, उमर साहब और आगा रोहिल जी, आई विल चैलेंज, मैं मीडिया के सामने आई विल चैलेंज प्रूव, अगर उनको उनके खिलाफ कोई दाग होगा, कोई भी दाग, पीडीपी पे क्या दाग है, पीडीपी पे दाग ही दाग, अपनी पार्टी पे क्या दाग, अपनी पार्टी कौन से, उधर से निकले, उधर से निकले, इधर से निकले, एक जगह जमा हो गए, व्हाट इमरान रजा अंसारी सेड, ही हैज सेड एब्सोल्युटली राइट, उसने कहा 2 नंबर की दवाई बेचता था, सारे माफिया इसके साथ गए, 2 नंबर के लोग पार्टी में जाते हैं, जो कैरेक्टर, जो पीपल, जो कैरेक्टर, वो तो बात एक सही कहते हैं कि उन्हें सेंटर के आखिरकार सहारा लेना है, सेंटर के बगैर कुछ हमें नहीं लेना है सेंटर का सहारा, फिर कैसे चलेंगे हम, हमको नहीं, हम पहले हुकूमत बनाएंगे फिर आगे देख के क्या नहीं चलेंगे, कैसे कांग्रेस है, कांग्रेस है हमारा उधर सेंटर में, हमको कैसे चलना है, वो पे टैक्स, हमें वही जीएसटी वाला पैसा वापस दे, स्टेट चलेगी, स्टेट चलेगी। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए, मजीद हजरत से पूछते हैं, हजरत आप बड़े अच्छे भी लग रहे हैं माशाल्लाह, आपसे ये भी जानेंगे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ मोहब्बत दिल से है या फिर वेन्यू अश्तावन वोट जनाब आगा सैद रोहल्लास एक चीज मुझे भी पजो लीडर हस, अच्छा अब इश पजो लीडर नमो बाकी अल्ताब साहब छु सजाद साहब छु यमो कोर लचवाट बीजेपी सत बीजेपी छुन अस मंजूर कशीर की क्या इस ना बीजेपी ने कर जुल्म क्या जुल्म कर वारिया जुल्म बीजेपी ने दित आधा ये गोल्डन कार्ड बाकी चीज राशन दित गोल्ड गोल्डन कार्ड करन प्रा क्या तेम कर जुल्म आइस पेटन जी के
حقوق اس زمینس پہ وی ہیو ناٹ اے فریڈم آف ایکسپریس وی ہیو ناٹ اے فریڈم آف سپیچ یہ اس سے بڑا ظلم ہمارے پاس سچائی آپ سے جاننا چاہیں گے پہلے وقت میں ٹیکنالوجی اتنی خاص نہیں ہوا کرتی تھی انٹرنیٹ کی سویدھا اویلیبل نہیں ہوا کرتی تھی کرفیو ہوتا تھا اور دکانیں بند ہوتی تھیں تو آج اس طریقے کا ماحول آپ کو نہیں لگتا بدل گیا ہے کچھ تبدیلی آئی لوگوں میں دبا ہوا ہے جب آپ لوگوں کو دبا کے اندر بیٹھو تو وہ نکلیں گے کیا چاہتا ہے کس طریقے کا دباؤ ہے کشمیر آپ کو فریڈم آف ایکسپریس ہے یو آر اے میڈیا یہ تصویریں آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کا یہاں پہ جس طریقے سے ایک ولولہ لگ رہا ہے نیشنل کانفرنس کا کل ہم نے دیکھا پی ڈی پی کے ساتھ بھی ایسا ہی ولولہ تھا جموں کشمیر اپنی پارٹی کے ساتھ بھی ایسا ہی ولولہ تھا اور ماحول بدلنے والا ہے کئی سارے نئے چہرے بھی جو ہیں جنہوں نے نامنیشن فارم جو ہے وہ سبمٹ کیا ہے اس وقت یہ سید روح اللہ جو ہے باجوا بات کیا کہیں گے آپ ہر جگہ حل چلے گا ہاں جی بالکل چلے گا کس طریقے سے چلے گا سڑکوں پہ حل چلتا نہیں ہے سڑکوں پہ نہیں ہم نے سڑکوں میں حل نہیں چلانا ہے ہم نے سڑکوں پہ حل نہیں چلانا ہے حل کہاں چلانا ہے ہم نے باقی پارٹیوں پہ حل چلانا ہے ہاں جی کیوں اتنا کیا ہے کہ ہم این سی کے ساتھ ہیں اور این سی ہمارے ساتھ ہمیشہ سے رہی ہے کیا این سی نے نیشنل کانفرنس نے کبھی ہمارا ساتھ دیا ہے اور کشمیر کے بارے میں ہی سوچا ہے کیا کہیں گے اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے انشاءاللہ این سی ہی جیتے گی این سی ایماندار پارٹی ہے این سی ایماندار پارٹی ہے کیونکہ آغا سید رولا بڈگام ایماندار لیڈر ہے ہم نیشنل کانفرنس کو پورا ساتھ دیتے ہیں دل و جان ساتھ دیتے ہیں بی جے پی ہمارا ادھر بگانا ہے کیونکہ بی جے پی نے ہمارے پاس بہت ظلم کیا ہمارے کو بات ہی نہیں کرنے پڑتا ہے اگر ہم بھاگے گا روڈ پہ آئے گا تو بی جے پی بول رہا ہے کیا کر رہا ہے ادھر ہمارے کو یہ کچھ نہیں دیتا ہے بی جے پی ادھر بھگاؤ ہم کماتا ہے 100 روپیہ بل آتا ہے 1300 1500 3000 آتا ہے بل ہمارے مہینے کا ہم کہاں سے لائیں گے اچھا بہت ظلم کیا اچھا ووٹ کس بنیاد پر دے رہے ہیں کیا آپ کو لگتا ہے بل کے لیے پاور بل کے لیے پانی روڈ ان چیزوں کے لیے نیشنل کانفرنس کو سپورٹ کرنا چاہیے ہم دیتے ہیں اس لیے نیشنل کانفرنس کو ووٹ یہ ایماندار لیڈر ہے ایماندار ہے یہ ڈیولپمنٹ کو لے کر اگر دیکھیں ڈیولپمنٹ پہلے ہمارے کو ظلم مٹانا ہے ہمارے پاس بہت ظلم ہے کیونکہ ہم نے نیشنل کانفرنس اس لیے نکل گئی ہے یہ ظلم نکالے گا کیونکہ بی جے پی کا ظلم بہت شکریہ وقت دینے کے لیے دشمن
Ай, Боба! Ай, Боба!